बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हमारे साथ हैं पीटीआई के एक सरगर्म रहनुमा फैसल चौधरी साहब, जो कि फवाद चौधरी साहब के भाई भी हैं और वकालत में इनका एक नाम भी है। इनसे बात करेंगे जो पंजाब असम्बली में कल सरप्राइज़ दिया गया पंजाब हुकूमत की जानिब से वफाकी हुकूमत को। वो एक बहुत शानदार धोबी पटरा उसको कह सकते हैं जो लगाया गया है वफाकी हुकूमत को। और इस वक्त तो फ़िलहाल तो वफाकी हुकूमत पंजाब के मामले में जरदारी साहब समेत चारों शान चित दिखाई देती है। यहाँ तक तो पहुँच गई पंजाब हुकूमत इमरान खान साहब की सरबराही में वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही साहब को लेकर आगे का क्या लाया अमल है, यह अब उनसे इस पर बात करेंगे, क्योंकि 2023 आ गया है और इलेक्शन ईयर है। यूँ यूँ इलेक्शन करीब आ रहा है, सियासी दाव पेच और चालें भी सामने आ रही हैं। खुफिया चालें क्या हैं? फवाद चौधरी साहब, अगला लाए अमल क्या आपका? ये कारनामा तो आपने कर लिया, 186 वोट लेकर, दोबारा एतमाद का वोट लेकर अदालत में मौजूद केस भी गैर मुस्तरद करवा दिया। देखिए, अभी अगला लाए अमल जो पीटीआई की जो पॉलिसी है या पीटीआई इमरान खान साहब का और काफ लीग का, ये तय है कि वो जनरल इलेक्शन की तरफ मुल्क को लेके जाना चाहते हैं। आज अगर कानूनी कोई कार्रवाई जो है वो उसमें रुकावट नहीं बनी तो ये बात जो असम्बली है वो पंजाब की और केपी की वो तोड़ दी जाएगी, ताकि मुल्क जो है वो एक नए इलेक्शंस की तरफ चला जाए और नेशनल असम्बली के जो इलेक्शंस हैं वो भी साथ में इम्पोज करिए जाए। और इससे अगर ये मामला जो है, अगर इसमें कानूनी हिच अभी आइनी तौर पे तो इसमें कोई हिच नहीं है, लेकिन जो मुकदमा है उसकी एक लिम्ट जो है वो, क्योंकि अदालत जो है वो अभी उसको फ़ैसला करेगी और आज मेरा उम्मीद है कि अभी भी कुछ देर बाद ये इस मुकदमे का फ़ैसला हो जाएगा। तो इसके बाद जो है परवेज़ इलाही साहब जो हैं उनकी ये कमिटमेंट भी है इमरान खान साहब के साथ, और मैं समझता हूँ कि मौजूदा जो सियासी हालात हैं उसमें नए इलेक्शन की तरफ जाना ही एक हल है। इमरान खान साहब मुसलसल एक ही बात करते आ रहे हैं, वो नए मैंडेट की तरफ जाना चाह रहे हैं और पीटीआई की ये फर्म पॉलिसी है कि वो नए मैंडेट की तरफ जाएगी। तो साहब, इलेक्शन ईयर जैसा कि मैंने कहा आ गया, और 4 महीने पहले या 2 महीने बाद इलेक्शन तो होने हैं, तो अभी नए प्रेजेस हुए हैं जनेवा कॉन्फ्रेंस में, और जो पाकिस्तान जिस मुआशी मुश्किलात का शिकार है उसमें क्या ये बेहतर नहीं है कि वक्त पर इलेक्शन होने का इंतज़ार करते हुए थोड़ी सी स्टेबिलिटी दी जाए ताकि फ़ौरन रिजर्व आ जाए और आपकी आने वाली हुकूमत के लिए बेहतर हो? नहीं, उसमें मामला ये है कि पाकिस्तान का मामला जो है वो इकनॉमिक स्टेबिलिटी जो है वो सियासी इंस्टेबिलिटी का नतीजा है। ये इकनॉमिक इंस्टेबिलिटी है, जो माशी ख़राब हालात है, और उनको दुरुस्त करने का भी तरीक़ाकार ये है। और ये जो प्लेजेस हैं ये सिर्फ प्लेजेस हैं, और ये IMF या दूसरे मामलात जो हैं उस वक्त इफ़ेक्टिवली पाकिस्तान के साथ किए जाएंगे जब एक यहाँ पे जो है एक ऐसी हुकूमत आए जो कि देरपा हो, पायदार हो और अगले 5 साल के लिए यहाँ पे बैठे। क्योंकि कोई भी मुल्क या कोई भी जो है वो पैसे उस सूरत में नहीं देगा जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी मुल्क में हो, क्योंकि कोई भी मुल्क जो है वो अपना फाइनेंस जो है, इस वक्त रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से पूरी दुनिया मुश्किल में है। लिहाजा जो फाइनेंशियल असिस्टेंस की उम्मीद हम लगाते हैं, जो कि हर बार बाहर वालों मुल्कों से, जो कि इंतहाई गलत बात है, बजाय अपने पैरों पे खड़ा होने के लिए माशी पॉलिसियाँ इस्तेमाल करना। और ये जो इलेक्शन से भागना है, ये किसी भी सियासी जमात का जो है ये वतीरा नहीं होता। ये अनफॉर्चुनेट है कि वफाकी हुकूमत जो है वो इलेक्शन से भाग रही है। जब इमरान खान साहब अप्रैल में इलेक्शन का कह रहे थे उस वक्त हो जाता तो PDM की सूरत हाल काफ़ी बेहतर थी। कॉन्स्टिट्यूशन को आपसे ज़्यादा कौन समझता है? एक टेन्योर है 5 साल का और वो करीब आ गया बिल्कुल। कॉन्स्टिट्यूशन में जो टेन्योर है वो हतमी टेन्योर नहीं होता, उससे पहले रेजोल्यूशन भी जो तहलील करने का इख्तियार जो है वज़ीर आज़म और वज़ीर आला को ये आइन ने दिया हुआ है। और इस आइन में जो सूरत हाल है, आइन 5 साल की जो स्ट्रिक्ट, एक तो 5 साल की जो मुद्दत है, मेरे ख्याल में उसको भी कम करने की ज़रूरत है। 4 साल की मुद्दत होनी चाहिए, क्योंकि 5 साल में हमने अक्सर देखा कि तीसरे साल में साजिशें शुरू हो जाती हैं, और जब तक जो हुकूमत को इंस्टेबल कर दिया जाता है, जमहूरी हुकूमत को। कल जो पंजाब असम्बली में हुआ उससे एक साम्राज्य को भी शिकस्त हुई है। वो लोग जो पीछे बैठ के जो कि लालच दे रहे थे और धौंस और धमकी दे रहे थे, ये उनको भी शिकस्त हुई है, और सिविलियन सुपरमेसी की तरफ पहला कदम हुआ है कल बड़े अरसे के बाद पाकिस्तान में। इसको अप्रिशिएट करना चाहिए, और किसी भी सियासी जमात को इलेक्शन से भागना जो है आपको एक दोबारा एक लिहाज से कह सकते हैं कि री इन्फोर्समेंट मिली है पंजाब में। बेहतर नहीं है कि आप पंजाब में इलेक्शन तक मज़ीद काम करें और अपना एक स्टेबिलिटी का भी तासुर हो? उनका ये ख्याल है कि शायद वो इलेक्शन करा के अगले 5 साल के लिए
اسٹیبل پنجاب چاہتے ہیں، اسٹیبل کے پی چاہتے ہیں، اسٹیبل مرکزی حکومت چاہتے ہیں۔ لہٰذا جو سیاسی حکمت عملی ہے تو ہر سیاسی جماعت اپنے معروضی حالات کے واقعات کے مطابق بناتی ہے۔ یہ بات کافی کمزور ہے، اس کی کوئی منطقی بات نہیں ہے، یہ دلیل کی بات نہیں ہے کہ الیکشن کا انتظار کیا جائے، کیونکہ الیکشن کو اس وقت 70% جو تمام انڈیپینڈنٹ سروے ہیں 70% سے زیادہ عوام نئے الیکشن چاہتی ہے، اور جمہوریت میں عوام کا مینڈیٹ ہی سب سے بڑی بات ہوتی ہے۔ آئین جو ہے جمہوریت کو چلانے کا میکنزم ہے، حکومت کو چلانے کا میکنزم ہے۔ سیاسی معاملات جو ہیں ان کا جو ہے اپنے انداز سے طے ہوتے ہیں، اس کے فریم ورک کے اندر ہی طے ہوتے ہیں۔ ارلی الیکشن جو ہے نہ وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے، نہ غیر سیاسی ہے، نہ غیر آئینی ہے، نہ غیر قانونی ہے، اور اس کی ڈیمانڈ کرنا بھی بالکل آئینی اور جائز بات ہے۔ موجودہ خوراک کے بحران اور معاشی بحران کے بارے میں یہ ایک الزام یہ بھی ہے کہ اس میں آٹے کی ذخیرہ اندوزی اور ڈالرز کی سمگلنگ میں پی ٹی آئی گورنمنٹس ملوث ہیں۔ یہ تو اب ایسی بات ہے نا کہ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے۔ بارڈر کس کے پاس ہے؟ سمگلنگ بارڈر کے ذریعے ہوتی ہے، اور سندھ میں کیا ہے، اور واق میں جو ہے یا بلوچستان میں یا پی ٹی آئی کی حکومت ہے، تو وہاں کی حکومتیں کیوں ناکام ہیں؟ وہاں پہ کیا کہ آٹے کی فراوانی ہے، جیسے سب سے مہنگا آٹا جو ہے سندھ میں بک رہا ہے، سب سے زیادہ جو ہے گندم کی پرائس جو ہے وہ آٹے کی پرائس سندھ میں بڑھی ہے۔ جو بیڈ گورننس ہے، اسی طرح سے معیشت کی خرابی کا الزام دینا عمران خان کو، عمران خان تو پچھلے تقریباً 1 سال سے حکومت میں نہیں ہے۔ حکومت اپنی ناکامی اور دوسروں کے گلے ڈالنے سے بہتر ہے کہ اپنی پالیسی، ان کی پالیسی نظر نہیں آتی، کیا پالیسی ہے، معاشی کیا ہے، سیاسی کیا ہے، کس طرح سے ملک کو آگے لے کے جانا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب آئے تھے، تباہی اتار دی انہوں نے معیشت کی، ان کے اپنے وزراء خزانہ جو ہیں سابق، وہ ایک دوسرے کے اوپر جو ہے پالیسیاں جو ہیں وہ سپورٹ نہیں کرتے، تو اپوزیشن یا دوسری باتوں سے تو امید رکھنا درکنار ہونی چاہیے نا۔ پہلے اپنی پارٹی یا اپنے لوگوں کے ساتھ تو بیٹھ کے بات کریں، ان کی تو وہاں پہ بھی اختلافات ہیں۔ تو کیا آپ کے حوالے، آپ کے پاس کیا سلوشن ہوگا الیکشن کے فوراً بعد، جو جس حالات میں، معاشی حالات میں اس وقت ملک ہے، فوری طور پر کیسے نکلے گا؟ جب آپ سیاسی اسٹیبلٹی کی طرف جائیں گے تو پھر دنیا آپ کے ساتھ بات کرے گی۔ پاکستان میں ایک مضبوط سیاسی حکومت، ایک مضبوط معاشی اسٹرکچر کے لیے بہت ضروری ہے، اور آئی تھنک وہی ہونا چاہیے۔ بہت شکریہ فیصل بھائی صاحب، آپ نے اپنے خیالات بتائے۔ اور ناظرین، پی ٹی آئی کا، فواد چودھری صاحب بھی پی ٹی آئی سے تعلق ہے، ان کا تو یہی مطالبہ اور کوشش ہے کہ کسی بھی طرح فوراً سے پہلے الیکشنز ہو جائیں، یعنی آج اسمبلیاں توڑیں تو 190 ڈیز کے بعد عام انتخابات کا اعلان ہو۔ لیکن موجودہ جو معاشی صورتحال ہے حکومت کے مطابق، اس میں فی الحال تو حکومت کے پاس اتنا بجٹ بھی نہیں ہے کہ وہ ایک فریش الیکشن افورڈ کر سکے، اور اسی کے لیے کوشش ہے کہ کسی طرح فورن ریزروز پاکستان میں آئیں اور معیشت تھوڑی سی بحال ہو، کچھ آمدنی کے وسائل پیدا ہوں، اور پھر اپنے وقت پر، مقررہ وقت پر الیکشن ہو۔ IMF ہو یا کوئی اور ادارہ اس وقت تک کسی ملک سے ڈیل نہیں کرتا جب تک کہ اس ملک میں پولیٹیکل اسٹیبلٹی، سیاسی استحکام نہ ہو۔ اور پی ٹی آئی کی یہ پالیسی رہی ہے عمران خان صاحب کی کہ جب سے وہ حکومت سے نکلے ہیں کہ ایک دن کے لیے بھی سیاسی استحکام کا تاثر پیدا نہ ہونے دیا جائے، مسلسل سڑکوں پر، احتجاج پر اور ہنگامہ آرائی پر گامزن ہے، کی پالیسی پر گامزن ہے، اور یہی پالیسی آگے لے کر چل رہے ہیں۔ جب ایک مرتبہ پھر اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد اسمبلیاں توڑنے کی گردان شروع ہو گئی ہے۔ اب تک تو حکومت نے اسمبلی توڑے جانے کا عمل کو اپنی حکمت عملی سے روکے رکھا، اور اس نئی صورتحال کے بعد اب حکومت کی کیا حکمت عملی ہوگی، وہ آج ہائی کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد حکومت اس پر کوئی فیصلہ کرے گی۔ جو بھی تازہ ترین صورتحال ہوگی اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ فی الحال اجازت دیجیے راشد کو، روشن پاکستان نیوز سے۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز چینل، لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔